नाते पाक का आगाज वही अंदाज एहसान जैनपुरी का मैंने चोरी की कोशिश की है। मतलब हाजिर करता हूँ, मुलाजा फरमाए। यहाँ पर दौलत व शोहरत बतौर देखिए मुशायरे में उमर साहब ये कहा करते हैं कि मुशायरे में 6 के दर्जे लोग ताली बजाया करते हैं। आगाज में जो नेता लोग आ जाते हैं उनके इस्तेमाल में तालियों का इस्तेमाल कीजिए, लेकिन ताली ना बजाइए दोस्तों। दुआओं के साथ मुलाजा फरमाए। यहाँ पर दौलत व शोहरत वही इंसान कमाता है। बहुत अच्छे दिलकश है। यहाँ पर दौलत व शोहरत वही इंसान कमाता है। यहाँ पर दौलत व शोहरत वही इंसान कमाता है। जो इस दुनिया के सर्कस में, जो इस दुनिया के सर्कस में नए करतब दिखाता है। अब बात समझ में आ गई हमको, अब बात समझ में आ गई, अब बात बहुत बहुत शुक्रिया हाज़रीन। ये बात आज के इस प्रोग्राम के शुक्रिया। बड़े जानदार लोग आ गए। आज के प्रोग्राम के मेहमान आजादी मेरे बड़े भाई ज़ियाउद्दीन भाई, शमीम भाई, मुनव्वर भाई भी तशरीफ फरमा, उनकी जानिब से शेर हाजिर। यहाँ पर दौलत व शोहरत वही इंसान कमाता है। यहाँ पर दौलत व शोहरत वही इंसान कमाता है। जो इस दुनिया के सर्कस में, जो इस दुनिया के सर्कस में नए करतब दिखाता है। जो इस दुनिया के सर्कस में नए करतब। और गजल का ये शेर दुआओं के साथ। मेरी माँ जब मेरे हक में, मेरी माँ जब मेरे हक में दुआएं खैर करती है। बतौर मेरी माँ जब मेरे हक में दुआएं खैर करती है। मेरी माँ जब मेरे हक में दुआएं खैर करती है, तो अश्कों से निगाहों का, तो अश्कों से निगाहों का मुसल्ला भी जाता है। ये अच्छी तरबियत है मारूफ भाई, ये अच्छी तरबियत है। ये तरबियत का एक अंदाज है, एक एहसास है, और ये शेर को ढाल दिया आपने। फारूक दिलकश जिंदाबाद। दिल खैराबादी के तवज्जुह से हम लोग पारसनाथ गए थे और फारूक दिलकश ने मुशायरे को कामयाब किया था। बहुत बहुत शुक्रिया जी। मेरे बड़े भाई, मेरे करम फरमा दिल खैराबादी साहब का हुक्म है, मैं दोबारा हासिल करता हूँ। मतलब बतौर सदारत मंजूर शेख साहब खैराबाद। इस दुनिया के सर खुर्शीद भाई, अकील भाई, इकबाल अफजाल भाई। मेरी माँ जब मेरे हक में दुआएं खैर करती है। मेरी माँ जब मेरे हक में, मेरी माँ जब मेरे हक में दुआएं खैर करती है, तो अश्कों से निगाहों का, तो अश्कों से निगाहों का मुसल्ला भीग जाता है। तो अश्कों से निगाहों का। और ये भी शेर
عبادت کی سرپرستی اقبال احمد صاحب. عبادت کس کو کہتے ہیں؟ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ دوستوں شعر اگر سچا ہو تو دعاؤں سے نواز دیجیے گا. حاضر کرتا ہوں. شاعر بھی اچھا. عبادت کس کو کہتے ہیں؟ کوئی اس شخص سے پوچھے عبادت کس کو کہتے ہیں؟ عبادت کس کو کہتے ہیں؟ کوئی اس شخص سے پوچھے جو دن بھر اپنے بچوں کے بچوں کے لیے رکشہ چلاتا ہے. یہ مکمل ایک احساس. جو دن بھر اپنے بچوں کے لیے رکشہ چلاتا ہے، جو اس دنیا کے سرکس میں. اور غزل کا آخری شعر حضرت منظور سیٹھ صاحب. یہ شعر سے توجہ کی درخواست مکمل طور سے. میرے مالک میری بیٹی، میرے مالک میری بیٹی، میرے مالک میری بیٹی کی خاطر بھیج دے رشتہ. میرے مالک میری بیٹی کی خاطر بھیج دے رشتہ. میرے مالک میری بیٹی کی خاطر بھیج دے رشتہ. غریبی کی بدولت ہے، غریبی کی بدولت ہر کوئی دامن بچاتا ہے. کنوینر مشاعرہ آپ کے علاقے میری بیٹی. بہت بہت شکریہ حاضر. اور اگر اجازت ہو تو ایک مطلب 2-3 شعر حاضر صاحب مکمل اجازت. جو اس دنیا کے سرکس میں نئے کرتب دکھاتا ہے، جو پوری شیخ کے سرکس میں. بہت بہت شکریہ. آئیے مطلع حاضر کرتا ہوں 2-3 شعر. باقی جو باہر سے آئے ہوئے مہمان ہیں ان کو آپ سنیے. میں ایک مطلع 2-3 شعر حاضر کرتا ہوں، اس کے بعد اجازت چاہوں گا. پارسائی اگر نہیں ہوتی، جی بالکل نیا، کبھی میں نے پڑھا نہیں ہے. آج کے اس مشاعرے میں مطلب میں نے بالکل نیا. پارسائی اگر نہیں ہوتی، پارسائی اگر نہیں ہوتی، زندگی معتبر نہیں، زندگی معتبر نہیں ہوتی. ان کے دل کا بھی حال پوچھ ذرا، ان کے دل کا بھی حال پوچھ ذرا، جن کے گھر میں سحر نہیں ہوتی، سحر نہیں ہوتی. اور دوستوں آپ کے مطلب کیسے حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. پیار رسوا کبھی نہیں ہوتا، کبھی نہیں ہوتا. پیار رسوا کبھی نہیں ہوتا، پیار رسوا کبھی نہیں ہوتا، پیار رسوا کبھی نہیں ہوتا. بے وفائی اگر نہیں ہوتی، فاروق بھائی نہیں ہوتی. اور یہ بھی شعر دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائیں.
چاہ لینا اگر برائی ہے، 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 یہ برائی کدھر نہیں ہوتی، یہ برائی کدھر نہیں ہوتی، یہ برائی